Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Imran Sab Shami. We this class 7th history, chapter number 1st, tracing changes through 1,000 years. Let's start the first topic. Our first topic is introduction. तो अगर हम बात करें इस पीरियड में जो 700 से शुरू होता है और 1750 तक ख़त्म होता है, इस पीरियड में हमें बहुत सारी चीज़ों के रिलेटेड पढ़ना है और आपको जानना है कि इस पीरियड को हम मीडिवल पीरियड भी या मीडिवल इंडियन हिस्ट्री भी कहते हैं। आपने सिक्स्थ क्लास में एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पढ़ी जो तकरीबन 700 तक चली और 700 से लेकर 1750 तक मिडिवल पीरियड कहते हैं और 1750 ऑनवर्ड्स मॉडर्न पीरियड जो आपको 8th क्लास में पढ़ना है। तो सबसे पहला टॉपिक इसमें अरब जियोग्राफर अल इदरीसी का एक मैप दिया गया है, 1154 में उन्होंने बनाया था। और दूसरा फ्रेंच कार्टोग्राफर जिनका नाम था गुलैल दिल, उन्होंने 1720 में एक मैप बनाया था इंडियन सब कॉन्टिनेंट का। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट सिर्फ इंडिया को नहीं बल्कि श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये जो सारी कंट्रीज हैं इनको एक साथ कहा जाता है। तो यहाँ मैं आपको ये मैप्स दिखाता हूँ। अगर हम बात करें, मैंने आपको कहा फ्रेंच कार्टोग्राफर, तो कार्टोग्राफर का मतलब होता है पर्सन हु मेक मैप्स वगैरह, जो मैप्स वगैरह बनाता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो मैप है ये अरब जियोग्राफर अल इदरीसी ने बनाया था। तो लेकिन अगर हम बात करें, इनमें जो नाम दिए गए हैं वो अरबिक में दिए गए हैं, लेकिन इन्होंने जो साउथ इंडिया है उसको नॉर्थ में दिखाया है और जो श्रीलंका है उसको भी नॉर्थ में दिखाया है। लेकिन अगर हम बात करें जो फ्रेंच कार्टोग्राफर ने मैप बनाया है इंडिया का 1720s में, तो उन्होंने बिल्कुल वैसा ही मैप बनाया है जैसा हमें आज का मॉडर्न मैप देखने को मिलता है और इसमें ज़्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन वगैरह है और इसमें हम साफ साफ बहुत सारे नाम मतलब देख सकते हैं, जिसमें कन्नौज जो यूपी में है वगैरह वगैरह, उनके बारे में देखते हैं और कोस्टल एरियाज पे भी जो अलग अलग रीजन्स हैं उनके बारे में भी डिटेल इंफॉर्मेशन है। और इन्होंने बिल्कुल साउथ इंडिया और ये जो श्रीलंका वगैरह है उसको बिल्कुल साउथ में ही दिखाया है। लेकिन इन मैप्स की अगर हम देखें, ये वाला मैप जो है अल इदरीसी का, ये 600 साल पहले बना इस मैप से। तो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलती है ओवर द पीरियड। ये सिर्फ मैप्स में ही देखने को नहीं मिलते हैं। इसीलिए जब भी कोई हिस्टोरियन पुराने डॉक्यूमेंट्स, हिस्ट्री, मैप्स वगैरह को पढ़ता है तो उससे काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव रहना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा ध्यान से उनको देखना पड़ता है, क्योंकि कोई किसी आम इंसान के मतलब जहन में या समझ में ये चीज़ें आसानी से नहीं आएंगी। तो यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है न्यू एंड ओल्ड टर्मिनोलॉजीज, तो बहुत सारे पुराने वर्ड्स वगैरह है जिनकी मीनिंग आज हम देखते हैं चेंज हो गई है, या हमें उसके बारे में अगर पूरी तरह से पता ना हो तो हम गलती कर बैठते हैं। इसी तरह से ये जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स वगैरह ही अलग अलग लैंग्वेजेस में दस्तयाब होते हैं। अगर हम टर्म हिंदुस्तान को देखें तो पहली बार इसको मिनहाजुस सिराज, ये क्रॉनिकलर था। क्रॉनिकलर का मतलब होता है जो नरेशन, स्टोरी वगैरह लिखता है, तो उन्होंने पर्शियन में लिखी थी। उन्होंने पंजाब, हरियाणा और गंगा और यमुना रिवर्स के बीच के इलाकों को हिंदुस्तान कहा था। एक्चुअली में जो पर्शियंस थे ये सिंध को हिंद पढ़ते थे। एक्चुअली में रिवर सिंध जो था उसको वो हिंद पढ़ते थे, तो रिवर सिंध के आज आसपास रहने वाले इलाकों को वो हिंद कहते थे। उसके बाद स्थान स्थान रहने की जगह, तो इन्होंने हिंदुस्तान यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल किया। इसी तरह से बाबर ने भी अपनी जो ऑटोबायोग्राफी थी जिसमें वो अपने बारे में और हिंदुस्तान के बारे में लिखते हैं, तो उसकी बाबरी, तो उसमें जो फ्लोरा, फाना, एनिमल्स, प्लांट्स वगैरह इंडिया में उन्हें देखे या इंसानों के बारे में भी, तो पूरी तरह से डिटेल इंफॉर्मेशन उन्होंने भी सब कॉन्टिनेंट की दी है। 14th सेंचुरी में पोइट अमीर खसरो ने वर्ड हिंद का इस्तेमाल किया है। तो इसमें हम देखते हैं बहुत सारी चेंजेस आ गई है। अगर हम आज देखें जो टर्म हिंदुस्तान है ये हम रिलेट करते हैं पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग के साथ, एक्चुअली में वैसा नहीं है। तो हमें बहुत सारे वर्ड्स के लिए केयरफुल रहना पड़ेगा। अगर हम देखें पुराने ज़माने में जो फॉरेनर था और आज के ज़माने में जो फॉरेनर है, उस वर्ड की मीनिंग भी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गई है।
اگر ہم آج کے اس دور میں فارینر کا استعمال کریں تو ہم اکثر کہتے ہیں جو دوسری کنٹری سے ہمارے یہاں پہ وزٹ ہوا ہے تو اس کو ہم فارینر کہتے ہیں، یا ہم اگر کسی اور کنٹری میں جائیں گے تو ہم وہاں کے لیے ان کے لیے فارینر بنیں گے۔ لیکن پرانے زمانے میں کیا ہوتا تھا، اگر دوسرے گاؤں سے یا دوسرے علاقے سے کوئی کسی کے گاؤں میں آتا تھا تو وہاں پہ ایک ہندو ٹرم ہے، مطلب ہم کہتے ہیں ہندی لینگویج کی ٹرم ہے پردیسی، تو اس کو پردیسی کہتے تھے، اور پرشین میں اجنبی۔ تو اگر فار ایگزامپل کسی گاؤں کے ارد گرد میں کوئی فارسٹ ہو تو وہ کہاں پہ کوئی فارسٹ ڈویلر بھی آ گیا ہوتا تو اس کو بھی وہ پردیسی یا اجنبی کہتے۔ ایک ہی گاؤں میں رہنے والے لوگ ایک دوسرے کے لیے اجنبی یا پردیسی نہیں ہوتے تھے۔ اسی طرح سے مینوسکرپٹس کی بات کرتے ہیں، اگر ہم بات کریں بہت ساری چیزیں ہمارے یہاں پہ آئی تو ہم مینوسکرپٹس کے بارے میں اگلے ٹاپک میں بات کریں گے۔ تو ہسٹورینز اینڈ دیئر سورسز، تو اگر ہم دیکھیں ہسٹورینز جب بھی ہسٹری وغیرہ لکھتے ہیں تو وہ الگ الگ سورسز کا استعمال کرتے ہیں، جس میں آرکولوجیکل اینڈ لٹریلی سورسز آتے ہیں۔ اینشنٹ انڈیا میں زیادہ تر جو ہسٹورینز تھے انہوں نے آرکولوجیکل سورسز کا استعمال کیا، کیونکہ آرکولوجیکل سورسز میں مونومنٹس جو بلڈنگس وغیرہ پرانے زمانے میں بنائی گئی ہیں، ٹیمپلز، کوائنز، ٹامبس، آرنامنٹس، پینٹنگس، ان چیزوں سے انہوں نے اندازہ لگایا کہ اس وقت کی ہسٹری، اس وقت کی سچویشن، اس وقت کے لوگ کیا پہنتے تھے، کس طرح سے کام کرتے تھے، تو یہ چیزیں ہوتی تھی۔ اگر ہم بات کریں جو یہ لٹریچر وغیرہ ہے، لٹریری سورسز وغیرہ ہے، تو پہلے پہلے لوگ جو تھے وہ ریلیجس ہسٹری لکھتے تھے، پھر اس کے بعد سینٹس وغیرہ کی ہسٹری لکھنے لگے، اس کے بعد جو کنگس وغیرہ تھے انہوں نے ہائر کے جو پڑھے لکھے لوگ تھے ان کو ہائر کیا تاکہ وہ ان کے بارے میں لکھے، ان کی ہسٹری لکھے، تو اس طرح سے ہسٹری مطلب لکھنے شروع ہو گئی۔ اور لیکن اگر ہم دیکھیں جو میڈیول پیریڈ ہے اس میں پیپر عام ہو گیا، اور دوسرا سستے مطلب داموں میں بھی اویلیبل ہونے لگا۔ اگر ہم پیپر کی ہسٹری کی بات کریں تو پیپر انوینٹ ہوا تھا چائنا میں، اور اس کے بعد یہاں پہ بہت سارے لوگوں نے کرونیکلز، آٹو بایوگرافیز، الگ الگ چیزیں لکھنی شروع کر دی۔ لیکن یہاں پہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ لوگ جو بھی آفیشیل یا ریلیجس ریلیٹڈ لکھتے تھے وہ سکرائب سے لکھائے جاتے تھے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کیلیگرافی کا مطلب ہوتا ہے جن لوگوں کو لکھنے کا آرٹ ہوتا ہے ان سے ہی وہ لکھواتے تھے۔ تو مینوسکرپٹس کا مطلب ہوتا ہے ہینڈ ریٹن۔ تو یہ ہینڈ ریٹن ڈاکیومنٹس وغیرہ جو تھے ان کو الگ الگ جگہوں پہ مطلب رکھا گیا ہے، آرکائیوز میں لائبریریز وغیرہ اسٹیبلش کی گئی، لیکن ہسٹورینز کے لیے ان چیزوں کو پڑھنا وغیرہ بہت مشکل کام ہوتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں آپ کی کلاس میں بہت سارے بچے پڑھتے ہیں، ان کی ہینڈ رائٹنگ بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے، تو آپ کیا سبھی بچوں کی ہینڈ رائٹنگ کو فلنٹلی پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں، تو ہم اپنی ہینڈ رائٹنگ کو اچھے سے پڑھ سکتے ہیں، لیکن دوسروں کی ہینڈ رائٹنگ کو پڑھنے میں ہمیں کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو پرانے زمانے میں جب بھی کوئی انسان لیٹر یا ہسٹری وغیرہ لکھتا تھا تو دوسرا اسکرائب جو ہوتا تھا وہ اس کو کاپی کرتا تھا، وہ اسی حساب سے لکھتا تھا جس طرح سے پرانے والے نے لکھا تھا، تو اس میں کافی چینجز آ گئی۔ تو مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ مطلب جو ہسٹری لکھنے والے تھے انہوں نے بھی کافی زیادہ الگ الگ طریقوں سے لکھا، جس سے لوگوں کو پھر دشواریاں ہونے لگی، خاص طور پہ ہسٹری جو پڑھتے تھے یا ریسورس وغیرہ جمع کرتے تھے تو ان کو بھی کافی پرابلمز کا سامنا کرنا پڑا۔ اگر یہاں پہ بات کریں ضیاء الدین برانی کے بارے میں جو ایک کرونیکلر تھے، انہوں نے 1356 میں ایک مطلب ہم کہہ سکتے ہیں ڈاکیومنٹ لکھا، لیکن 2 سال بعد اس نے اور ایک ورژن اس کا لکھا جو کہ ایک دوسرے سے بالکل ڈفرینٹ ہے۔ اگر ہم بات کریں 1960s تک کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ضیاء الدین برانی کی پہلے بھی ایک ورژن اس مطلب کرونیکل کا آ چکا ہے، صرف دوسرے کے بارے میں ان کو پتا تھا۔ تو یہاں پہ مطلب ہم یہاں پہ آپ کو سمجھنا ہے کہ جو ہسٹری کے سورسز ہے، خاص کر پرانے زمانے میں میڈیول پیریڈ میں، تو ان کو سمجھنا وغیرہ کافی زیادہ مشکل ہوتا تھا، اور ان کو سنبھال کے رکھنا اس سے بھی مشکل، اور جب بھی لوگ ان کو استعمال کر رہے تھے تو کافی زیادہ پرابلمز کا سامنا ان کو کرنا پڑتا تھا۔ اب نیو سوشل اینڈ پولیٹیکل گروپس،
तो नए नए सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आने लगे। और मिडिवल पीरियड में हम देखते हैं कि जो मुस्लिम डायनास्टीज वगैरह थी, जैसे कि सल्तनत पीरियड वगैरह, वो इमर्ज होने लगी। तो इस दौरान हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गई। नए नए हम कह सकते हैं लोग इंडिया आने लगे, क्योंकि इंडियन सब कॉन्टिनेंट काफ़ी वेल्दी माना जाता था, जहाँ पे अपॉर्चुनिटी थी दूसरे लोगों को भी कि वो कुछ यहाँ पे कमा सके, यहाँ पे उनको वो मतलब उन रिसोर्स का इस्तेमाल करके अपने आप को प्रॉस्पेरस बना सके। इस दौरान बहुत सारे लोग यहाँ पे आए, और यहाँ पे हम कह सकते हैं पैन रीजनल एम्पायर्स भी खड़ी हुई, जो कि अलग अलग रीजन्स पे रूल करती थी। और लेकिन उन साथ में उन लोगों ने नई नई टेक्नोलॉजीज भी इंडिया में लाई। तो जो हिस्टोरियंस मिडिवल हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं या जानना चाहते हैं, तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट ओवर द पीरियड उस दौरान हुआ। तो न्यू टेक्नोलॉजीज आई, जिसमें द पर्शियन व्हील इन इरिगेशन था, स्पिनिंग व्हील इन वीविंग एंड फायर आर्म्स इन कॉम्बैट। तो मैं थोड़ी देर बाद आपको ये तीनों चीज़ें समझाता हूँ ये क्या थी। इसके साथ साथ न्यू फूड बेवरेजेस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आ गई। तो अगर हम बात करें, जब क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका को डिस्कवर किया, तो 1492 में उन्होंने उसको डिस्कवर किया था। और इंडिया अमेरिका को डिस्कवर करने के बाद उन्होंने बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे देखी जो बाकी दुनिया में नहीं थी, जिसमें चिलीज, पोटैटो, हम कह सकते हैं टोमेटोज वगैरह शामिल थे, या टोबैको वगैरह भी। और उसके बाद ये चीज़ें यूरोपियन कॉन्टिनेंट में आने लगी, और यूरोप ने फिर कॉलोनीज बनानी शुरू कर दी। तो कॉलोनीज या उसके साथ साथ ट्रेड वगैरह उन्होंने जब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में किया, तो ये चीज़ें इंडिया भी आने लगी, जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें थी, जैसे पोटैटो थे, कॉर्न थे, चिल्लीज थे, टी, कॉफ़ी, ये चीज़ें इंडिया में भी आने लगी। और साथ साथ लोगों के साथ साथ उनका कल्चर, हम उनके आइडियाज़ वगैरह भी उन लोगों के साथ यहाँ पे ट्रैवल हुए। तो हमने देखा कि बहुत सारी चेंजेस यहाँ पे आ गई। अगर हम देखें, इंडिया में एक ग्रुप है जो काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंट बन गया इस दौरान, उभर कर आया, जिनको बोलते हैं राजपूत। राजपूत एक्चुअली ये वर्ड जो है राजपुत्र में निकला है। इसका मतलब सन ऑफ राजा या महाराजा। तो जो दूसरे ग्रुप्स यहाँ पे इमर्ज हुए, उनमें मराठास थे, सिख्स थे, जाट्स थे, अहोम्स और कयास्थास। कयास्थास एक्चुअली में जो स्क्राइबर्स वाले ग्रुप थे, जो सेक्रेटरीज वगैरह के तौर पे काम करते थे किंग्स के कोर्ट्स में, तो उनको कहा जाता है। तो इस पीरियड के दौरान काफ़ी ज़्यादा फॉरेस्ट्स वगैरह काटे गए, क्योंकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रहने के लिए जगह चाहिए थी। जो एग्रीकल्चर फील्ड्स वगैरह थे, उनको एक्सटेंड करना था। इस दौरान जो फॉरेस्ट्स में रहने वाले लोग थे, उन्होंने मतलब अलग-अलग इलाकों की तरह माइग्रेशन की, और उन्होंने कुछ लोगों ने उनमें से पास्टोरलिज्म चुना, जानवर वगैरह पालने शुरू किए। कुछ लोगों ने वहाँ पे हम कह सकते हैं कल्टीवेशन शुरू की, तो वो ज़मींदार बन गए, जिसकी वजह से इंडिया में हम कह सकते हैं सब कास्ट्स इमर्ज हुए। पहले यहाँ पे कास्ट्स हुआ करते थे। कहा जाता है कि हिंदू मैथोडोलॉजी में कहा जाता है कि जो हिंदूज हैं उनके 4 कास्ट्स है, जिसमें ब्राह्मण्स, क्षत्रियास, वैश्यास एंड शूद्रास आते हैं। तो ये राजपूत वगैरह जिनके बारे में बात कर रहा था, ये क्षत्रिय कास्ट से माने जाते हैं, जो वॉरियर क्लास जिसको बोलते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे जब लोगों ने ऑक्यूपेशन वगैरह चेंज की, अब यहाँ पे सब कास्ट से जातीज वगैरह शुरू हुई। उनको जातीज का नाम भी दिया गया। इसका मतलब इन 4 कास्ट्स के अलावा भी बहुत सारे कास्ट्स वगैरह इमर्ज हुए। क्योंकि बहुत सारे लोग जो बाहर की दुनिया से यहाँ पे आए, यहाँ पे उन्होंने शादियाँ वगैरह की। इसके अलावा जो ये फॉरेस्ट डिवेलपर्स वगैरह थे, ये भी ये मतलब मर्ज हुए लोगों के साथ। इसके बाद बहुत सारी लोगों ने अपने काम वगैरह चेंज किए, तो ऑक्यूपेशन बैकग्राउंड के मतलब बिना पे यहाँ पे अलग-अलग सब कास्ट से जातीज़ को अपना-अपना नाम मिला। और उन जातीज़ ने मिलकर क्या किया, उन्होंने मतलब अपने लिए एक सरदार चुना, या हम कह सकते हैं जाति मतलब ये जो पंचायत वगैरह है वो बनाई, जिसमें several villages were governed by a chieftain, और together they were only a small हम कह सकते हैं यूनिट ऑफ ए स्टेट। तो वो स्टेट का छोटा सा हिस्सा बनते थे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जैसे मैंने आपको पिछली बार बोला था अभी थोड़ी देर पहले कि जो फायर आर्म्स इन मतलब ये जो थे कॉम्बैट वगैरह थी। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे
اس درمیان بھکتی موومنٹ جو ہے وہ عام ہو گیا. بہت سارے لوگ اس میں جو ہندو ریلیجن کے تھے جو کہ برہمنزم سے نفرت کرنے لگے تھے، کیونکہ جو برہمنز تھے یہ سمجھتے تھے کہ مندروں میں پریسٹ یا پجاری بننے کا حق، پوجا کرنے کا حق صرف برہمنز کو ہے، باقی لوور کاسٹس وغیرہ کو نہیں ہے. تو ان بھکتی والوں نے کہا کہ اگر ہمیں اپنے بھگوان، اپنے اللہ سے کچھ مانگنا ہے تو اس کے لیے ہمیں مندر جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہماری باڈی ہی اس وقت مندر ہے جس میں ہمارا دل ہے. تو دل میں ہماری بھگوان کی مورتی رہتی ہے اور ہماری باڈی اس کا ٹیمپل ہے. تو اس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن کی ٹیچنگ وغیرہ بھی سٹارٹ ہوئی، کیونکہ بہت ساری مسلم ڈائناسٹیز 7th سینچری آن ورڈس یہاں پہ آئی. انہوں نے یہاں پہ اسلام کی تعلیم بھی پھیلائی، اور اس دوران اسلام کے 2 سیکٹس بھی بنے، شیعاز اور سنیز وغیرہ یہاں پہ بھی عام ہونے لگے. اور اس کے علاوہ جیسے میں نے کہا تھا فائر آرمز وغیرہ یا جو پرشین ویل وغیرہ جو میں نے ابھی دکھایا اور سمجھایا بھی کہ وہ کیا ہوتے ہیں، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ چینجز انڈین سب کانٹینٹ میں آ گئی. تو انشاءاللہ اگلے ویڈیو کے ساتھ میں جلد ہی آؤں گا. تب تک کے لیے اسٹے سیف، فی امان اللہ. یہ والا جو ہے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ والا پرشین ویل ہے جس میں کنویں وغیرہ سے پانی نکالا جاتا تھا، اس کی مدد سے اور دور دراز علاقوں تک اس کو پہنچایا جاتا تھا، جو اریگیشن میں ہم کہہ سکتے ہیں ایک ریولوشن تھی. اس نے کافی زیادہ چینجز لائی. اور دوسرا یہ جو ہم کہہ سکتے ہیں، یہ سبھی کو پتہ ہے سپننگ ویل وغیرہ، تو اس کی مدد سے ویونگ وغیرہ عام ہوئی. اس کی وجہ سے یارن بنتا تھا اور اس یارن سے کپڑا وغیرہ بنتا تھا، جو کہ پھر یہاں پہ ایک ریولوشن آئی، کیونکہ لوگ گھروں میں کپڑا بنانے لگے. اس کے بعد ایک تو وہ انڈین سب کانٹیننٹ میں بیچتے تھے، اور دوسرا اس کے علاوہ یہ ایکسپورٹ کیا جاتا تھا دوسری کنٹریز میں بھی. اس کے علاوہ میں نے کہا تھا تیسری چیز فائر آرمز ان کمبیٹ، تو الگ الگ قسم کے ہتھیار وغیرہ آنے لگے جس میں بندوقیں وغیرہ شامل تھے، کیونکہ جب پرتگیز، فرینچ، برٹش اور اس کے علاوہ جو ڈچ لوگ تھے وہ یہاں پہ آئے تو انہوں نے اپنے ساتھ ہتھیار وغیرہ بھی لائے، اور یہاں کی آرمی وغیرہ کا ایک حصہ وہ بھی بنے. تو انشاءاللہ جو باقی حصہ ہے اس چیپٹر کا وہ میں دوسرے ویڈیو میں کمپلیٹ کرنے کی کوشش کروں گا. تب تک کے لیے اسٹے سیف، فی امان اللہ.